अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। जैसी तंगदस्ती वाली ज़िंदगी अल्लाह के प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने गुजारी, शायद ही ऐसी ज़िंदगी किसी ने गुजारी हो। आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के घर में 2-2 महीनों तक चूल्हा नहीं जलता था, फिर भी आपने अल्लाह से कभी कोई शिकवा गिला नहीं किया। आज की इस वीडियो में हम आपको अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के घर की गरीबी का और आपके सब्र का एक ऐसा वाक़या बताएंगे जिसको सुनकर यकीनन आपकी आंखों में भी आंसू आ जाएंगे और आपका ईमान ताज़ा हो जाएगा। इसलिए आज की ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही ख़ास है, आप इसको आखिर तक ज़रूर देखिएगा। एक मर्तबा रात के वक्त अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम सो रहे थे। आपको नींद नहीं आ रही थी, इसलिए आप कभी इस करवट सोने की कोशिश कर रहे थे, कभी उस करवट, यानी कि आप बेचैनी की हालत में करवट बदल रहे थे। फिर आप अपनी चारपाई के किनारे पर आ गए और अपने पेट मुबारक को कसकर दबाया और फिर सोने की कोशिश करने लगे। ये देखकर हजरत आयशा रदियल्लाहु ताला अन्हा उठकर बैठ गईं और पूछने लगी, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, आपको क्या हुआ है? ये सुनकर अल्लाह के प्यारे नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम उठकर बैठ गए और कहने लगे, ए आयशा, भूख बहुत लगी है, इसलिए भूख की तड़प को दबाने की कोशिश कर रहा हूँ। ये सुनकर हजरत आयशा रोने लगी और कहने लगी, या रसूल अल्लाह, अल्लाह से फिर आप रोटी क्यों नहीं मांग लेते? इस पर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए आयशा, नहीं मांगूंगा, इसी भूख की हालत में अल्लाह से मुलाकात करूंगा। हजरत आयशा रदियल्लाहु ताला अन्हा फरमाती हैं कि 2-2 महीने का वक्त गुजर जाता था, हमारे घर में चूल्हा नहीं जलता था और फाकों पर फाके होते रहते थे। इसी तरह से एक मर्तबा अल्लाह के प्यारे नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम मस्जिद नबी में तशरीफ फरमा थे। इतने में आपके पास एक सहाबी आए। उन सहाबी ने आकर अपने पेट से कपड़ा हटाया और कहने लगे, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, 2 दिनों का भूखा हूँ। देखो, मैंने पेट पर पत्थर बांधा हुआ है, जिनके लिए अल्लाह ताला ने ये सारी कायनात बनाई, जिनको अल्लाह ताला ने अपना हबीब कहा, जिनके चेहरे की कस्में उठाई, जिनके मुंह से निकले हुए बोल की कस्में उठाई। इतनी बड़ी हस्ती, लेकिन उन सहाबी की ये बात सुनकर आपने फरमाया, ए सहाबी, जरा इधर आओ। फिर आपने अपने पेट से कपड़ा हटाया और कहने लगे कि देखो। तो सहाबी ने देखा कि आपके पेट पर 2 पत्थर बंधे हुए हैं। ये देखकर वो सहाबी अपनी भूख भूल गए और आंखों में आंसू लेकर वापस चले गए। इतनी बड़ी रिसालत, इतनी बड़ी नबूवत आखिर अपनी उम्मत के गरीब लोगों को तसल्ली देने के लिए, अपनी उम्मत के मालदार लोगों को सबक देने के लिए कि अल्लाह इज्जत दे तो कभी भी अपनी हैसियत को ना भूलो, और अगर अल्लाह ना दे तो अपने प्यारे नबी की कुर्बानियों को ना भूलो। अल्लाह के नबी ने तो ऐसा इसीलिए किया। अगर आप चाहते तो अल्लाह ताला आपको सोने चांदी के पहाड़ अता कर देता, मगर आपने उन चीज़ों की ख्वाहिश नहीं की। एक मर्तबा अल्लाह के प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम एक बाग में तशरीफ़ ले गए। हज़रत अब्दुल्ला इब्ने उमर भी आपके साथ में थे। सुबह का वक्त था। आपने देखा कि बाग में खजूर गिरी पड़ी है। ये देखकर आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने वो खजूर उठाई, उनको साफ किया और फिर खाने लगे। फिर आप अब्दुल्ला से कहने लगे, ए अब्दुल्ला, तुम क्यों नहीं खाते हो? तो इस पर वो कहने लगे, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, मुझे भूख नहीं है। इस पर आपने फरमाया, ए अब्दुल्ला, मुझे तो 4 दिनों की भूख है, आज 4था दिन है, रोटी का एक जर्रा भी पेट में नहीं गया है। सुनकर हजरत अब्दुल्ला की आंखों में आंसू आ गए और वो रोने लगे। इस तरह से एक मर्तबा अल्लाह के प्यारे नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम मस्जिद नबी में तशरीफ़ फरमा थे। इतने में हजरत क़ाब आपके पास आए और आपको देखकर कहने लगे, या रसूलल्लाह, आज आपका चांद जैसा चमकने वाला चेहरा मुरझाया हुआ क्यों नजर आ रहा है?
یہ سن کر آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اپنے پیٹ سے کپڑا ہٹایا تو انہوں نے دیکھا کہ آپ کے پیٹ پر پتھر بندھے ہوئے ہیں۔ پھر آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا، اے عقاب، آپ آج 3 دن گزر چکے ہیں، پیٹ میں ایک روٹی کا ٹکڑا بھی داخل نہیں ہوا ہے۔ یہ سن کر حضرت عقاب کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ یہ صرف آپ ہی کی بات نہیں ہے بلکہ آپ کے پورے گھر کا یہ عالم ہے۔ ایک مرتبہ اللہ کے نبی حضرت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی پیاری بیٹی حضرت فاطمہ سے ملنے ان کے گھر گئے۔ آپ کے ساتھ میں حضرت عمران بھی ہیں۔ آپ نے بیٹی کے دروازے پر دستک دی اور فرمایا، اے بیٹی، کیا ہم اندر آ سکتے ہیں؟ یہ سن کر حضرت فاطمہ نے کہا، ابا جان، میرے گھر میں اتنی چادر نہیں ہے کہ میں اپنے پورے جسم کو ایک ساتھ ڈھک سکوں، پردہ کرنے کے لیے میرے پاس چادر نہیں ہے۔ یہ سن کر اللہ کے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اپنی چادر اتاری اور گھر کے اندر پھینک دی۔ پھر فرمایا، اے بیٹی فاطمہ، یہ چادر لے لو اور اس سے پردہ کر لو۔ اس کے بعد حضرت فاطمہ نے اس چادر سے پردہ کیا اور اپنے گھر کا دروازہ کھول دیا۔ اس کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم گھر کے اندر تشریف لے گئے اور بیٹی سے پوچھا، اے بیٹی فاطمہ، میں نے سنا تھا کہ تم بیمار ہو گئی ہو، اس لیے میں تمہارا حال پوچھنے آیا ہوں۔ باپ کو دیکھ کر حضرت فاطمہ کی آنکھوں میں آنسو آ گئے اور کہنے لگی، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، میں بیمار بھی ہوں اور بھوک کی وجہ سے یہ حال بھی ہے۔ بڑی بڑی مصیبتوں سے لڑ جانے والے اللہ کے پیارے نبی محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو آج اپنی بیٹی فاطمہ کے آنسوؤں نے بھی رلا دیا اور ہلا بھی دیا۔ آپ بھی رو پڑے اور کہنے لگے، میری بیٹی غم نہ کر، آج 3 دن ہے، تیرے بابا نے بھی روٹی کا ایک لقمہ بھی نہیں کھایا ہے۔ اے میری بیٹی، میں بھی صبر کرتا ہوں اور تم بھی صبر کرو۔ بیٹی فاطمہ، میرے رب نے مجھ سے کہا تھا، اے میرے حبیب، اگر آپ چاہو تو سونے کا پہاڑ بنا دوں جو 10 میل لمبا اور 10 میل چوڑا ہے، یعنی کہ بہت بڑا ہوگا۔ اگر آپ کہیں تو آپ کی خدمت میں پیش کر دو۔ لیکن یہ سن کر میں نے کہا، نہیں یا اللہ، مجھے سونے کا پہاڑ نہیں چاہیے، میں ایک دن بھوکا رہوں گا اور ایک دن کھانا کھاؤں گا۔ پھر آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا، اے بیٹی فاطمہ، کیا تجھے یہ عزت کافی نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ نے تجھے جنت کی عورتوں کا سردار بنا دیا ہے؟ کیا یہ سرداری کسی سونے چاندی کے پہاڑ سے کم ہے؟ اللہ کے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے حضرت حسن اور حسین سے بھی بہت زیادہ محبت کی ہے۔ آپ ان کو کہتے تھے، اے میری آنکھوں کی ٹھنڈک، میرے جگر کے ٹکڑے، میرے سینے کی ٹھنڈک، میرے 2 پھول۔ یہ سارے پیارے پیارے الفاظ آپ حسن اور حسین کے لیے کہتے تھے، یعنی کہ اللہ کے نبی حضرت حسن اور حسین سے اتنی زیادہ محبت کرتے تھے، اس لیے جب بھی ان کو بھوک کی وجہ سے حضرت حسین اور حسن کے رونے کی آواز آپ سنتے تھے تو آپ تڑپ جاتے تھے، لیکن پھر بھی آپ نے کبھی اللہ سے روٹی نہیں مانگی، کیونکہ اللہ کے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو اپنی امت کے غریب لوگوں کو تسلی دینی تھی کہ اگر میں فقیر بن کر جا رہا ہوں تو تمہارے اوپر بھی امتحان ضرور آئے گا، اس کو تم بھی برداشت کرنا۔ اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اپنے گھر میں یہ دکھ دیکھا، اپنی اولاد کو ذبح ہونے کا قبول کیا تاکہ آئندہ آنے والی امت کا غم اور غریب طبقہ کوئی گلہ نہ کرے، کوئی شکوہ نہ کرے، صبر کرے، حرام راستوں پر نہ جائے اور مالدار لوگ فخر نہ کرے کہ میں ایک بہت بڑا آدمی بن گیا ہوں، میری اتنی بڑی فیکٹری بن گئی ہے، میری اتنی زیادہ کمائی ہونے لگی ہے۔ یہ سوچ کر کوئی بڑا آدمی، کوئی امیر انسان گھمنڈ نہ کرے۔ یاد رکھے، یہ جو بڑائی کی چیزیں ہیں اصل میں یہ چھوٹی چیزیں ہیں۔ اللہ جس سے راضی ہوتا ہے اصل میں وہ بڑا آدمی ہوتا ہے، جس سے اللہ ناراض ہوتا ہے وہ چھوٹا آدمی ہوتا ہے، چاہے پھر وہ غریب ہو یا مالدار ہو۔ اللہ پاک ہمیں کہنے سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔
ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک، سبسکرائب اور شیئر ضرور کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔